9 सरकारी इदारों का इरादा रखती है। इन इदारों की फहरिस्त में पाकिस्तान स्टील मिल्स, SME बैंक, फर्स्ट विमेन बैंक, कन्वेंशन सेंटर, हाउस बिल्डिंग, फाइनेंस सर्विसेज, इंटरनेशनल हॉस्पिटल, हवेली बहादुर शाह और बलों की पावर प्लांट्स शामिल हैं। हमारा सवाल ये है कि हुकूमत स्टील मिल समेत 9 सरकारी इदारों की निजकारी इस साल मुकम्मल करेगी। क्या हुकूमत इस साल में ये हदफ हासिल कर पाएगी? NBC अहदाफ पूरे होते नजर आते हैं आपको? हाँ बिल्कुल, जब आप कोई चीज बेचने का फैसला कर लें और ग्राहक भी आपको अच्छे मिल जाएं तो आप बेच सकते हैं। बल्कि एक ग्राहक तो आपके पास सिंध गवर्नमेंट है, स्टील मिल के लिए वो अपनी कोशिश कर रहे हैं तो मिल जाएगी, क्योंकि पैसे की आपको बहुत जरूरत है। आप अपने पार्क, अपनी एयरपोर्ट गिरवी रख रहे हो, आपका इस्लामाबाद वाला पार्क भी सुकूक बॉन्ड में जा रहा है, बल्कि अल्लामा इकबाल एयरपोर्ट भी जा रहा है। तो हुकूमत को पैसों की जरूरत है और वो बर्तन भांडे बेच रही है और OLX पे डाल देगी या कहीं डाल देगी। तो इस तरह जब पैसे आएंगे आपके पास तो हुकूमत के पास कैश फ्लो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। कैश फ्लो की कमी है हुकूमत के पास। स्टेट बैंक से कर्ज पे कर्ज ले रहे हैं ये लोग, मुकामी कर्ज बहुत ज़्यादा हो गए। तो ये कि रास्ता ये है कि निजकारी की जाए। और फिर प्राइम मिनिस्टर कह चुके हैं हुकूमत का काम कारखाने चलाना नहीं है, हुकूमत का काम बिजनेस सेंटर चलाना नहीं है, तो बेच दें जो है। लेकिन पार्क वार्क वगैरह जो है ना, एयरपोर्ट वगैरह, इनकी निजकारी इंडिया में भी हुई है और बहुत अच्छे दाम पर हुई है इंडिया में कई एयरपोर्ट्स की। तो उसको देख लें, उसको एक म्यार बना लें, अब उससे बड़ा म्यार लेकर आएँ, कौन ले रहा है, किस तरह ले रहा है। और मुझे कोई शुबा नहीं है कि ये ना हो पाए। ठीक है जुनैरा, आपको क्या लगता है कि इदारों की निजकारी का जो अमल है इसको मुकम्मल करना इस साल में मुमकिन हो पाएगा? बहुत मुश्किल है। एक तो ये जितने इदारों का आपने नाम लिया है, इन सब के बिजनेस केसेस डिफरेंट हैं, हर एक का मॉडल डिफरेंट है, हर एक के प्रॉब्लम्स डिफरेंट हैं। आप पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ पे बैठ के जब प्राइवेटाइज करते हैं तो वो तो बड़ा जबरदस्त मॉडल होता है। एंड वी डू अंडरस्टैंड, इन्वेस्टर्स भी आते हैं, आपको अच्छे लोग भी मिल जाते हैं और वो अच्छे बिजनेस वेंचर को खरीद भी लेते हैं। 2-3 चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं, आपकी बैलेंस शीट ठीक हो, कोर बिजनेस जो है वो सक्सेसफुली रन हो रहा हो, गोइंग कंसर्न हो कंपनी का, और उसके अलावा आप फ्लरिशिंग और थ्राइविंग बिजनेस लिस्ट में आते हो। अब इन सब में तो आप देख लें कि इन सब में प्रॉब्लम है और आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि somebody takes it over, उसमें इन्वेस्टमेंट भी करे, टेक्निकली भी उसको ठीक करे और फिर आपके साथ कुछ शेयर भी करे उसको, उसका प्रॉफिट वगैरह, नो मैटर हाउ लिटिल। तो अगर ये हो भी जाएगा तो एक तो बहुत उस पर शोर मचेगा, बिकॉज PIA जिसको बहुत पहले प्राइवेटाइज हो जाना चाहिए था, जब पीपल्स पार्टी ने उसकी कोशिश की तब भी हमने उस पर पॉलिटिक्स करनी शुरू कर दी। उनका ट्रांसपेरेंसी का इशू था, ठीक है, लेकिन हमने उनको नहीं करने दी। फिर नून लीग ने करने की कोशिश की तो शोर मच गया, जी मंशा ग्रुप को दे रहे हैं। तो अगर दे भी रहे हैं तो इट्स ओके, अच्छी बात है, एक स्ट्रांग ग्रुप उसको ले ले और उसको चलाए एज अ सक्सेसफुल बिजनेस वेंचर। बट यहाँ पर अनफॉर्चुनेटली जो नेशनल इंटरेस्ट होता है उस पर पॉलिटिक्स प्रेसिडेंस ले जाती हैं। एंड ऑन टॉप ऑफ इट, जैसे मैंने पहले कहा, अगर ऑलरेडी ये बहुत बैड शेप में है सारे बिजनेसेस, तो इसके लिए आप कहां से ऐसा इतना तगड़ा इन्वेस्टर लाएंगे जो इसको खड़ा भी कर दे, जो इसमें अंदर जितनी सब्सिडीज के मसले चल रहे हैं, लोगों की पेंशन्स के, गोल्डन शेक हैंड्स के, उन सबको भी हैंडल कर ले। सो इट्स अ बिग मेस। आई होप कि ये हो सके, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं है। ठीक है, आपने भी नो का ऑप्शन लिया। ठीक है रजा, बिजनेस मॉडल जैसे जुनैरा ने भी कहा कि डिफरेंट हैं। एक तरफ बात है स्टील मिल की, दूसरी तरफ बात है कन्वेंशन सेंटर की। इसी तरह सारे इदारों का जो बिजनेस मॉडल है वो एक दूसरे से मुख्तलिफ है। आपको क्या लगता है कि हदफ हासिल करना आसान होगा गवर्नमेंट के लिए? देखिए, कुछ चीजें ऐसी हैं जहां पर आसानी से उनको इस हदफ को मीट किया जा सकेगा। शायद अगर कन्वेंशन सेंटर की आप बात करी हैं या इस तरह की जो सादा सी डील्स हैं, मगर जो बहुत पेचीदा डील्स हैं और अक्सर इनमें से जो पब्लिक सेक्टर की कॉर्पोरेशंस हैं वो इदारे जो कि सरकारी इदारे हैं और कई दहाइयों से चल रहे हैं और वहाँ पर बड़े मसाइल होते हैं, लेबर के कानूनी पेचीदगियाँ होती हैं, एसेट्स के मसले होते हैं, उसमें वक्त लगता है और उसमें बाकायदा जो है वो आप जो है वो इतनी जल्दी उसको आप डिस्पोज भी नहीं कर सकते। इसलिए मुझे ये टारगेट जो है ये बहुत ज्यादा एम्बिशियस लग रहा है। देखिए, मसला ये है कि ये एक ऐसा मामला है, आई थिंक पहले भी हमारी इसके ऊपर बात हुई है इसी प्लेटफॉर्म पे, कि पाकिस्तान के बजट का इस वक्त सबसे बड़ा जो हिस्सा है वो इन सरकारी जो एंटरप्राइजेज हैं जो कि जिनमें से अक्सर खसारे में चल रही हैं, चाहे वो PIA हो, स्टील मिल्स हो, दीगर बड़ी बड़ी सफेद हाथी जो पाकिस्तानी टैक्स पेयर्स के पैसों से चलते हैं, ये इनकी निजकारी
کی یا پارشل نجکاری کی بات ہوتی رہی ہے، لیکن اس پر عمل درآمد جو ہے وہ بہت ہی سست روی کا شکار رہا ہے. اور اس میں سے سب سے بڑا مسئلہ سیاسی مسئلہ ہے، کیونکہ جو لوگ ان میں کام کرتے ہیں ان کو نوکریوں سے فارغ کرنا یا کسی پرائیویٹ انویسٹر کے تھرو فارغ کروا دینا، وہ بھی ایک سیاسی اس کا بیکلیش بھی آ سکتا ہے اور یقیناً آتا ہے گورنمنٹ کے لیے، جو بھی گورنمنٹ آف دا ڈے ہو. اور یہی مسئلہ. اور دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ ان ڈیلز میں پھر ہمیشہ ٹرانسپیرنسی کا مسئلہ رہتا ہے. ابھی یہ جیسے کہا زنیرا نے کہ اپوزیشن جو ہے وہ الزامات لگانا شروع کر دیتی ہے. کوئی بھی گورنمنٹ ہو، آج پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے، پہلے اور پارٹی سی گورنمنٹ تھی، جو اپوزیشن کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ اس چیز میں جو ہے وہ نکالے، زیادہ سے زیادہ جو ہے تنقید اور پریشر ڈالے. یہی وجہ ہے کہ یہ جو بڑی بڑی پالیسیاں ہیں پاکستان کی، جن کی ہمیں ضرورت ہے ایک کنسنسس پیدا کرنے کی، جسے انگریزی میں بائی پارٹیزان یا جو سب فریقین کی رضامندی سے ایک نیشنل پالیسی ہو، جس کی میعاد ایک دہائی ہو. یعنی کہ ہم نے اگر ملک میں پرائیویٹائزیشن کرنی ہے یا آدھی کرنی ہے، کتنی کرنی ہے، کس کو کرنا ہے، اس کے اوپر سب جماعتوں کا اتفاق ہو، وہ پارلیمنٹ کے ذریعے ہو، تو پھر یہ مسائل نہیں آئیں گے. لیکن مسئلہ یہی ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں اس طرح کا اتفاق رائے ہوتا ہی نہیں ہے. بالکل مسائل ہوتے ہیں، اتفاق رائے نہیں ہو پاتا. آپ آپشن کیا لیں گے؟ یہ نو کا ہی لوں گا. نو کا آپشن لیں گے. ٹھیک ہے کامران، گورنمنٹ جہاں بہت ساری دوسری چیزوں کا بوجھ اپنے سر سے اتارنا چاہتی ہے، وہیں پہ ایک معاملہ نجکاری کا بھی ہے. کیا پاسبلٹی دیکھتے ہیں آپ؟ میرے خیال میں کوئی پاسبلٹی نہیں ہے کہ یہ اس سال تک یا یہ جب تک گورنمنٹ جن کی پی ٹی آئی ہے یہ کر پائیں گے سکسیسفلی ٹرانزیکشن. اور اس کی ایک چھوٹی سی میں مثال دیتا ہوں کہ جب یہ گورنمنٹ آئی تو جو پی ایم ایل این کی نجکاری کے اوپر جو لسٹ میں جو کمپنیز تھی وہ 65 تھی، اور انہوں نے اس کو پہلے کم کر کے 9 کیا. اس کے بعد جب حفیظ شیخ صاحب فائنانس منسٹر آئے تو انہوں نے 19 کر دیا. اور ان 2.5 سالوں میں ابھی تک وہ ایک اینٹی بھی اس کی سکسیسفلی ٹرانزیکشنز کر نہیں سکے. اور ابھی یہاں پر اور دوسری جو امپورٹنٹ بات ہے، یہ بات ہو رہی تھی کہ ایشو ہمارا کہ جو لاس میکنگ اینٹیز ہیں اب وہ ہمارے اوپر بہت بڑا بوجھ ہے. اور ہم یہ جو اس اندر لسٹ کے اندر زیادہ تر لاس میکنگ ہیں، 2 ایسے ضرور اینٹیز ہیں، سوئی سدرن اور سوئی ناردرن، یہ پروفیٹیبل ہیں. اب ایشو پروفیٹیبل اینٹیز کا نہیں ہے، یہ لاس میکنگ والوں کا ایشو ہے. کیونکہ جب یہ گورنمنٹ آئی تھی اس وقت 1300 ارب روپے ہم یہ جو حکومتی زیر پرستی جو ادارے چلتے ہیں وہ خسارے میں تھے، اور اب وہ بڑھ کر 2200 ارب ہو گئے ہیں. تو ہم نے یہ جو لاس میکنگ اینٹیز ہیں ان سے جان چھڑانی ہے، یہ نہیں کرنا. جان چھڑانی ہے لیکن آپ کو مشکل نظر آتا ہے. سوری کامران، آئی ہیو ٹو انٹرپٹ یو، ٹائم بہت کم رہ گیا ہے. یہ گورنمنٹ نہیں کر پائے گی. ٹھیک ہے جنرل صاحب، آپ کا کیا خیال ہے؟ کوئکلی پلیز. جی یہ مشکل ہے کیونکہ بعض چیزیں تو جیسے ابھی رضا بھی کہہ رہے تھے، کنونشن سینٹر وغیرہ بلڈنگ بیچنا تو اتنا مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن جو انڈسٹریل کنسرنز ہیں اس کی ڈیو ڈیلیجنس کرنا، اس کی ویلیویشن وغیرہ کرانا ایسٹس کی، اور یہ چیزیں یہ لمبا قصہ ہے. اور پھر جب آپ اناؤنس کرتے ہیں تو پھر اس کے ورکر آگے باہر آپ کو اور رکاوٹ بننا شروع ہو جاتے ہیں. تو لگتا یہی ہے کہ یہ مشکل ہوگا. اور 2.5 سال کی پرفارمنس بھی یہی بتاتی ہے، ابھی تک کوئی انہوں نے کیا نہیں، نجکاری ہوئی نہیں، تو مشکل لگتا ہے یہ نہیں ہو سکے. ٹھیک ہے، آپ نے بھی نو کا آپشن لیا.